पढ़ने का हुक्म मुझे कुरान नहीं देता। कर दिया तो क्या सारे रिश्ते भी खत्म हो जाएंगे साहब? किताब को 170 बार दोहरा कर आप ला इकराह बिद्दीन कोई कह रहे हो। जबरदस्ती है ही नहीं किसी चीज से, किसी 170 को बार बिल्कुल आए हो। इस्लाम नामी अरबी कल्ट को मानने से इनकार करता है। भाई अगर कोई मेरे बिजनेस को नुकसान पहुंचाएगा तो मैं उसका कत्ल थोड़ी कर दूंगी। धर्म बिजनेस नहीं है साहब, धर्म बिजनेस नहीं है। जय हिंद दोस्तों, आगे वीडियो में देखेंगे एक्स मुस्लिम सजवाला के साथ मुस्लिम स्कॉलर मौलाना ताज से कुरान के ऊपर हुआ जबरदस्त बहस। तो चलिए देख लेते हैं ये वीडियो। कुरान हदीस में लिखा हुआ है कि काफिरों के घर जाना, यानी कि दूसरे धर्म के लोगों के घर जाना, उनसे बात करना ये हराम है। क्या ऐसा है? नहीं, देखिए इस मामले में कुरान जो कहता है वो बात पहले हमें गौर से सुननी चाहिए। कुरान ये बता रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मुमिनीन। एक जगह कुरान ये भी कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा औलिया। इसका मतलब ये है कि ऐ ईमान वालों, यानी मोमिनों से कुरान का लिखने वाला ये बयान कर रहा है कि ऐ मोमिनों, तुम काफिरों को अपना साजगार, अपना दोस्त, अपना जो है वली ना बनाओ, मोमिनों को छोड़कर। बता देता हूँ कुरान में काफिर किसे कहा गया है। काफिर उसे कहा गया है जो कोई अल्लाह का और उसके रसूल का, उसकी किताब का और आखिरत का इनकार करे, वो काफिर है। नहीं, इनकार करना या ना मानने वाला दोनों एक ही बात हो गई। मतलब भाई जाहिर बात है, एक है मोमिन, एक है काफिर। अच्छा। मानने वाले को मोमिन कहेंगे, उसी का कॉन्ट्रास्ट है नहीं मानने वाले को काफिर कहेंगे। ये मोमिन और काफिर एक दूसरे का के अपोजिट है, एक दूसरे की जिद है। बिल्कुल क्लियर बात है, इसमें कोई गोलमोल करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल। तो क्या काफिरों से दोस्ती नहीं रखनी है? जी हाँ, काफिरों से दोस्ती नहीं करना है, कुरान कह रहा है। तो उस वक्त मेरे तमाम के तमाम खानदान वालों ने मेरे साथ बाइकआउट किया, ना मेरे घर आना चाहते थे, ना मेरे से बात करना चाहते थे, मेरी सूरत देखना भी नहीं चाहते थे। उनके नजदीक मैं काफिर हो चुका था, क्योंकि मैं नमाज नहीं पढ़ता था। इसलिए नहीं पढ़ता था कि नमाज पढ़ने का हुक्म मुझे कुरान नहीं देता। मैं उस वक्त कुरान को फॉलो कर रहा था। और कुरान की इस आयत के मुताबिक कुरान ये कह रहा है कि ऐ ईमान वालों, वो खून का रिश्तेदार ही क्यों ना हो, तुम्हारा बाप, तुम्हारा भाई, तुम्हारा बेटा ही क्यों ना हो, खूनी रिश्तेदार को भी जो है बॉयकॉट करने का हुक्म देता है कुरान। कुरान ये वो किताब है, इसका तो कोई गंगा जमनी तहजीब का हवाला देते हैं, लेकिन यहाँ है कि भाई कहानी सचवाला साहब गढ़ी गढ़ाई कहानी सुना रहे इनको। जब औलिया का नहीं, आयत पढ़ने से क्या होता है, आयत का जो औलिया का तर्जुमा है, जो वली और औलिया का मतलब ही नहीं समझ रहे हैं कि कुरान ने औलिया का मतलब यहाँ पे क्या लिया है, तो ये क्या तर्जुमा करेंगे? तर्जुमा ही गलत कर रहे हैं। औलिया का मतलब होता है कि जब बाप अपनी बेटी का निकाह करता है तो वो उसका वली होता है। वली का मतलब होता है यहाँ पर कि गार्जियन। हम ऐसे शख्स को कैसे गार्जियन बना सकते हैं जिससे हमारा मतभेद है, हमारे जो विचार हैं वो मिल ही नहीं रहे हैं, उसमें हम कैसे उनको अपना गार्जियन बना ले? यहाँ औलिया का मतलब गार्जियन है, ना कि कुछ और। ये गलत तर्जुमा कर रहे हैं। मैं यही तो बोलना चाह रहा हूँ ना, दोस्त नहीं रख सकता। मेरे अपने खून के रिश्तेदारों ने जो है मेरे साथ जो है बाइकआउट कर लिया इस वजह से कि मैं अरबी कल्ट को, इस्लाम नामी अरबी कल्ट को मानने से इनकार कर गया। किया, इतना बड़ा गलत काम किया, आपको कैसे दोस्त रखेंगे? जाहिर बात है, कुरान का इनकार करना बिल्कुल नहीं, अगर इनकार कर दिया तो क्या सारे रिश्ते भी खत्म हो जाएंगे साहब? भाई हमारा जब मतभेद है उनके साथ हमारी आइडियोलॉजी नहीं मिलती। मतभेद तो आपका मेरे साथ भी हो सकता है ना, मतभेद मेरे साथ भी हो सकता है। मेरी अपनी माँ से मतभेद होते हैं, मेरी अपनी माँ से मतभेद होते हैं, अपने पिता से मतभेद होते हैं। मतभेद और हो सकता है वो किसी और को पसंद करते हो, मैं किसी और आइडियोलॉजी को पसंद करती हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि मेरे रिश्ते खत्म कर लेंगे वो मुझसे। वो नाराज हो सकते हैं पर रिश्ते नहीं। नाराजी रहने के लिए कहा गया और क्या करने के लिए कहा गया? कुछ और तो करने के लिए कहा नहीं गया है। नाराजी रहने के लिए कहा गया है और कुछ करने के लिए थोड़ी कहा गया है। नहीं है, यहाँ नाराजगी की बात नहीं है। भाई अल्लाह के रसूल साहब, कोई आयत जिसमें ये लिखा हो कि हाँ आप दूसरे धर्मों के लोगों के साथ दोस्ती रखें, उनके साथ अच्छा मेलजोल रखें, उनके त्योहारों में शरीक हों, ऐसा कहीं लिखा है? भाई कुरान जब कहता है कि हमें एक दूसरे का रिस्पेक्ट करना है, जब कुरान सीधा सीधा साफ साफ कह रहा है कि फमन शाअ फलयुमिन फमन शाअ फलयकफुर, जो चाहे ईमान लाए जो चाहे ना लाए। इस्लाम तो फाउंडेशन ही नहीं कर रहा है। तो फिर काफिर कौन है? आयत आज ही ना पढ़े। क्या इस्लाम में दो लोग नहीं है? एक वो जो अल्लाह को मानते हैं यानी कि मुसलमान, और दूसरे वो जो अल्लाह में विश्वास नहीं रखते यानी काफिर। क्या ऐसे डिवीजन नहीं है?
اور کافروں کے ساتھ جو سلوک کی بات کہی گئی ہے، جو سچوالا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اتنا برا سلوک کرو، کیا یہ لکھا ہے کہیں؟ بالکل نہیں، یا کافر کی کوئی اور ڈیفینیشن ہے جو آپ مجھے بتانا چاہتے ہیں؟ سچوالا صاحب غلط ڈیفینیشن بتا رہے ہیں کافر کی۔ لکھا ہوا ہے کہ لا اکراہ فی الدین، اسلام میں کوئی زور زبردستی، قرآن خود کہہ رہا ہے کہ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، میں کوئی زبردستی ہے ہی نہیں کسی چیز کی، کسی کو بالکل مجبور نہیں کیا جائے گا۔ لا اکراہ فی الدین کا کیا مطلب ہے بتائیے؟ لا اکراہ فی الدین کا مطلب ہے کہ دین میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ اچھا سن لیجیے، زور زبردستی کا مطلب کیا ہے؟ کہ بائی فورس کسی کو اسلام میں داخل کرنا۔ سن لیجیے، آپ سن لیجیے میرے بھائی، اگر ایک گھر میں، سن لیجیے بات سن لیجیے، آپ نے یہ فرمایا کہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ اگر ایک گھر میں اگر 4 لوگ رہ رہے ہیں، 4 لوگ رہ رہے ہیں ایک گھر میں ایک چھت کے نیچے، اس میں سے ایک فرد یہ کہہ دے کہ میں اس عربی کلب کو ماننے سے انکار کرتا ہوں، کس چیز کو ماننے سے انکار کر رہا ہے؟ اس کے ساتھ تعلق، جی کیا بتایا آپ نے؟ کیا چیز ماننے سے انکار کیا اس نے؟ عربی کلب کو، اسلام نامی عربی کلب کو ماننے سے انکار کرتا ہے۔ اچھا، اب اس کے ساتھ کیا جو ہے یہاں پر جبر نہیں ہوگا؟ نہیں، بالکل جبر نہیں ہوگا۔ جبر نہیں ہوگا بھائی اسلام تو منع کرتا ہے نا جبر کرنے سے، تو کیسے جبر ہوگا؟ اس کی مرضی ہے، جب قرآن خود کر رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ فمن شاء فلیؤمن فمن شاء فلیکفر۔ لیکن سنیے نا، لیکن مرتد کی سزا تو سزائے موت لکھی گئی ہے، کافر سے بھی بدتر بتایا گیا ہے صاحب اسے، ازہری صاحب جو میرے جانکاری کہتی ہے، تو وہ کیا ہے؟ مرتد کی سزا دیکھیے ایسا ہے کہ اگر آپ ہی کوئی چیز، اگر مان لیجیے آپ کی کوئی شاپ ہے، آپ کا کوئی بزنس ہے، اگر وہ آپ کی چیز میں کوئی شک ڈال دے کہ سارے جو ہے گراہکوں کو بھڑکا دے، تو آپ اس کے ساتھ کیا سلوک کریں گے بتائیے؟ دھرم بزنس نہیں ہے صاحب، دھرم بزنس نہیں ہے، دھرم بزنس نہیں ہے۔ میرے کو اپنے ایشور سے، میرے اللہ سے، میرے ایشور سے محبت کرنے کے لیے یہ کوئی بزنس نہیں کر رہی ہوں میں، تو وہ میرے دھرم میں شک ڈال دے، سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں، میں بزنس نہیں کر رہا ہوں، میں ایک آپ کو سمجھانے کے لیے، میں وہی کہہ رہی ہوں نا کہ بھائی اگر کوئی میرے بزنس کو نقصان پہنچائے گا تو میں اس کا قتل تھوڑی کر دوں گی۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اسلام لانے سے پہلے بالکل آزاد تھے کہ آپ اسلام لاؤ، اور یہی ریزن ہے کہ منہ ڈھک کے بیٹھے ہیں۔ یہ دیکھیے نا، سچوالا صاحب منہ بھی نہیں دکھا رہے ہیں کیونکہ انہیں ڈر ہے کہ مرتد کی سزا سزائے موت ہے، اور آج نہیں تو کل کہیں نہ کہیں ان کے ساتھ یہ ہو جائے گا۔ اسلام میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ آپ بالکل آزاد تھے کہ اسلام آپ نہ لاؤ، قبول کرو، کوئی اسلام نہیں زبردستی کرتا آپ سے۔ ارے نہیں کرنا، انہیں تو کیا مار دیں گے، میں شک نہیں پھیلا سکتے، میں وہی تو، ارے شک نہیں پھیلا رہے نہیں کر سکتے، یہ اسلام اس کی پرمیشن نہیں دیتا ہے آپ کو کہ اسلام کے خلاف لوگوں کو آپ جو ہے وہ بھڑکا دو کہ اسلام اچھا مذہب نہیں ہے۔ ارے میرے بھائی، اسلام جیسا ہے ویسا بتا رہا ہوں میں کیا غلط کر رہا ہوں، میں کیا بھڑکا رہا ہوں؟ اگر اسلام میں 170 بار جو ہے اگر قرآن میں قتل و قتال کی مشتقات کو دہرایا گیا ہے، مشتقات کو دہرانے سے کہاں ثابت ہوتا ہے کہ کسی کو مار دیا جائے؟ اگر ایسا کچھ ہوتا، بھائی میں یہی ہر مسلمان کے ہاتھ میں تلوار ہوتی، کہاں ہو رہا ہے کچھ ایسا؟ کیوں کیا تو گیا؟ پھر بار بار ہر آتنکی مسلمان کیوں نکل رہا ہے صاحب؟ ایسا کچھ نہیں ہے کہ ہر آتنکی مسلمان نکل رہا ہے، زیادہ تر تو آپ بھی جانیں گے، نام رکھ لینے سے کوئی مسلمان نہیں ہوتا، نام رکھنے سے کوئی مسلمان نہیں ہوتا۔ مسلمان وہ ہے جو اسلام پر صحیح طریقے سے زیادہ تر اسلامک راشٹروں میں خون خراب ہو رہا ہے، ایسا کہاں سے آ رہی ہے؟ اس کی اجازت ہی نہیں دیتا۔ مسلمان کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ مسلمان کسے کہتے ہیں ذرا بتائیے آپ؟ مسلمان وہ ہے جو جیے اور جینے دے دوسروں کو، اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ جیو اور جینے دو، پیسفل رہو اور پیسفل رکھو۔ فالتو کی باتیں نہ کریں، جیو اور جینو کا جو ہے تعلق قرآن سے نہیں ہے۔ قرآن یہ کہتا ہے قاتلوہم حتی لا، یہ آیتیں پڑھنے سے یہ ثابت نہیں کر سکتے، وہ قاتلوہم کہنے سے